ویلکم بیک ناظرین سے گال بول کر رہے ہیں کراچی میں امن امان کی صورتحال کے حوالے سے امن امان کی صورتحال جو ہے کراچی میں وڈی خراب تھی پہنی حوالے سے ناظرین وقت ॻाल्हाइण सां राब्तो कयो आहे अवामी नेशनल पार्टी के मरकज़ी अॻवान बशीर जान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बशीर साहब कैसे देख रहे हैं सूरत-ए-हाल को? रमज़ान शरीफ भी चल रहा है मगर टारगेट किलिंग जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रही, भत्ताखोरी जारी है। क्या कैसे देख रहे हैं आप सूरत-ए-हाल को? कोएलिशन पार्टनर्स भी हैं आप। देखिए अब जिस तरह और लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं उससे हालात दुरुस्त होने चाहिए और उसके लिए हम जो है हमारे जितने भी वो है हम कर रहे हैं, कोशिशें हम अपनी कर रहे हैं और इस सिलसिले में जो भी ये मुतालबा ही कर सकते हैं। हम हुकूमत में शामिल है लेकिन उसके बावजूद भी हम मुतालबा ही कर सकते हैं क्योंकि हुकूमत में हमारी न उतनी हैसियत है न उतनी हमें अहमियत दी जाती। लिहाजा हम बार बार ये मुतालबा कर रहे हैं कि कराची के हालात काफ़ी अरसे से बहुत ज़्यादा ख़राब है, लोगों को बहुत तकलीफें हैं, लिहाजा इसका कोई ना कोई हल होना चाहिए। अगर किसी के पास कोई तजवीज़ है तो हम उसकी हिमायत करते हैं और अगर किसी के पास कोई तजवीज़ नहीं तो हम जो तजवीज़ पेश कर रहे हैं उस पर अमल दरामद किया जाए। हम ये कहते हैं कि कराची में देखें मुख्तलिफ वजूहात है, यहाँ पर बदअमनी की मुख्तलिफ वजूहात है, यहाँ पर मुख्तलिफ लोग जो है इस बदअमनी फैलाने में मुलविस है, लेकिन यहाँ पर एक कॉमन चीज़ जो है हर क्राइम में हर जुर्म में वो असले का इस्तेमाल है। लिहाजा हमारी पार्टी का ये मुतलबा है कि कराची में असले के रखने वालों के खिलाफ कवानीन बनाकर उनको सजाएं दी जाए। उसके खिलाफ जो हमने 1997 में जो एक्ट बनाया था वो अभी काबिल अमल नहीं रहा, वो इतना इफेक्टिव नहीं है। लिहाजा दहशत गर्दी के कानून तब्दीली करके और मुजरिमों को सख्त सजाएं दी जाए। इसके अलावा तो यहाँ पर कोर्टों की सूरत हाल है, कोर्टों में मुजरिमों को सजाएं नहीं सुनाई जाती, किसी की सुनवाई नहीं होती। कोर्ट ने जुडिशरी ने तो ऐसा समझ लिया कि पाकिस्तान की आवाम का मसले का हल कराची में टारगेट किलिंग का हल, गुर्बत का हल, बेरोजगारी का हल, एनर्जी क्राइसिस का हल शायद एक खत में इन्होंने लाकर जमा कर दिया कि खत लिखा जाएगा और कराची पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। हालांकि ऐसा नहीं है। कराची में एक बदतरीन करप्ट जुडिशरी बैठी हुई है जो लोग जो है 10-10 साल तक रुलते हैं, उनकी तारीखें बदलती रहती है। लिहाजा जुडिशरी को भी अपना रोल जो है वो सही प्ले करना पड़ेगा जो निचली लेवल पर है, क्योंकि हम गरीब लोगों का वास्ता और शहीदों का वास्ता, जिसके जेब कट जाती है उसका वास्ता, जिससे फायरिंग होती है, हमारा वास्ता तो जुडिशरी से लोअर लेवल पे पड़ता है। हम सिटी कोर्ट से हमारा वास्ता पड़ता है, हाई कोर्ट से पड़ता है, सुप्रीम कोर्ट तो वो बेबादशाह है जी, वो तो पारसा लोग हैं लेकिन हमारे अप्रोच तो वहां तक नहीं है। लिहाजा कराची की बदअमनी इन तमाम से नजर रखकर उसके लिए इकदाम किए जाएंगे। तो हमारी पार्टी की तजवीज़ ये है कि जुडिशरी को दुरुस्त किया जाए, कराची में जो है बिना ऑपरेशन क्रिमिनल के खिलाफ किया जाए। उन क्रिमिनल का ताल्लुक किसी भी पार्टी से हो, किसी भी जबान से हो, किसी भी मसलक से हो। देखो हम अपनी नेशनल पार्टी किसी पार्टी से बहैसियत पार्टी दुश्मनी नहीं रखते हैं, नफरत करते हैं, न किसी कौम से बहैसियत कौम नफरत या दुश्मनी का इरादा रखते हैं। अलबत्ता दोस्ती हम किसी भी क्रिमिनल से नहीं चाहते, चाहे उसका ताल्लुक पश्तो जबान वाला ही क्यों ना हो, लेकिन अगर वो क्रिमिनल है, वो टारगेट किलर है, वो बत्ताखोर है, वो जमीनों पे कब्जा करने वाला है, तो कम से कम वो अवामी नेशनल पार्टी का दोस्त नहीं हो सकता। अच्छा, इसके अलावा सिंध में एक बहुत बड़ी कुव्वत जो सिंध दुश्मन कुव्वत है, जो सिंध को तोड़ने के लिए साजिशें कर रहा है, सिंध को दो हिस्से कर रहा है, वो भी कुछ आराम सुकून से नहीं रहता। इसलिए कि अगर वो सियासी रास्ते से आता है तो लोग उसका रास्ता रोकेंगे, अगर वो जुलूस निकालते हैं तो लोग उस पर लानतें भेजते हैं। लिहाजा उन कुव्वतों के पास भी एक ही असरा है कि वो कराची में बदअमनी करें, लोगों को मारे, लूट मार करें, कराची की बिजनेस को तबाह करे, कराची की सियासत को बदनाम करे, और वो कुव्वत सिंध को तकसीम करने वाली कुव्वत है जो कभी कभार अपने थैले से बिल्ली को बाहर निकालती है। लिहाजा ये तमाम कुव्वतें जो सिंध दुश्मन है, जो पाकिस्तान दुश्मन है, जो अमन के दुश्मन है। अच्छा बशीर साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आप उनके खिलाफ अमल करना पड़ेगा। जी अच्छा, आप ये भी कह रहे हैं कि सूरत हाल जो है आपकी कोalition मीटिंग्स में सुनी नहीं जाती, तो क्या आपकी जानिब से कोई प्रोटेस्ट किया गया है, कोई एहतजाज किया गया है कि आप कोalition गवर्नमेंट में भी शामिल हैं, तो आपकी तजावीज़ पर अमल क्यों नहीं हो रहा? और आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि सूरत हाल जो है वो इंतहाई हमें डिफरेंट नज़र आ रही है कराची के हवाले से। डीवेपनाइज तो हर कोई कहता है कि क्या इस तरीके का इत्तेफाक राय इस सूरत हाल में हम कैसे पैदा कर सकते हैं कि कराची को डीवेपनाइज किया जाए?
دیکھیں سب سے پہلی والی جو بات آپ نے کی حکومت کی، تو بھائی ہم تو پریاس کر کے تک گئے، اور میں تو بار بار یہ کہتا ہوں کہ عوامی نیشنل پارٹی کی اگر تاریخ میں کوئی غلطی گردانی جائے گی، کوئی غلطی تصور کی جائے گی، تو وہ موجودہ حکومت جو سندھ حکومت میں اس میں شمولیت عوامی نیشنل پارٹی کے لیے ایک بدترین گناہ کا ارتکاب ہے کہ ہم نے بہت بڑا جرم کیا ہے کہ ہم اس حکومت کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ یہ ہماری کسی بات کا ہمیں کوئی اہمیت نہیں دیتی، ہم سے کسی بارے میں نہیں پوچھتی۔ دیکھیں سندھ میں ایک بہت بڑی تعداد میں ہم آباد ہیں، باوجود اس کے کہ ہم سندھ میں مزدوری کے لیے آئے، محنت کے لیے آئے، لیکن ہم وہاں کی آبادی کا ایک حصہ ہے۔ لیکن اس وقت سندھ کے لیے قانون جو ہے وہ پسند کیا جا رہا ہے، پورے ملک میں ایک قانون رائج ہو چکا ہے بلدیاتی نظام کے حوالے سے، لیکن سندھ میں شاید یہ کوئی اور قانون بنا رہے ہیں، ہم سے اس کے لیے کوئی مشورہ، کوئی پوچھ گچھ نہیں ہو رہی۔ لیکن ہم بھی یہ واضح کرتے ہیں کہ اگر کسی سندھ دشمن قوتوں کو خوش کرنے کے لیے پاکستان پیپل پارٹی اگر کوئی ایسا قانون لاگو کرتی ہے جو سندھ کے عوام، سندھ کے فرزندان سندھ کو وہ اگر قبول نہیں ہوگا تو ہم بھی اس کے خلاف ری ایکشن کریں گے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سندھ حکومت میں ہماری کوئی حیثیت نہیں، ہماری کوئی سنوائی نہیں، لیکن ہم مجبور ہیں کہ حکومت میں شامل ہماری شمولیت کا فیصلہ ہماری وفاقی پارٹی کرتی ہے، جس کو ہم نے اپنے سفارشات بھیج دیے ہیں۔ دوسری بات آپ نے کی کہ کس طرح جو ہے کنسنسس قائم کریں گے، متفق اتفاق رائے کس طرح قائم کریں گے، تو بھائی اس وقت تقریباً تمام پارٹیاں اس بات پر متفق ہیں۔ سب سے بڑی پارٹی ایم کیو ایم کراچی کی جو ہے انہوں نے مرکز میں ڈی ویپنائزیشن کے لیے قرارداد جمع کرائی ہے، لیکن اس میں ہماری تجویز یہ ہے کہ پورے ملک میں جب بھی کوئی نیا قانون نافذ ہوتا ہے یا کوئی نئی کوئی بھی چیز آتی ہے تو سب سے پہلے شروعات بڑے شہروں سے کی جاتی ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ پورے ملک میں ڈی ویپنائزیشن ہو، پورا ملک اسلحے سے پاک ہو، لیکن اگر وہ ناممکن ہو اور جب تک اس میں وقت لگے تو کراچی شہر جو اس وقت ڈائریکٹ جو بدامنی کا شکار ہے اور ڈائریکٹ اسلحے سے متاثر ہے، لہذا جب تک اس قرارداد پر عمل درآمد نہیں ہوتا اس سے پہلے کراچی میں اس پر عمل درآمد کیا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کچھ باتوں پر عوام کا متفق ہونا لازمی نہیں ہے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ ملاکن ڈویژن میں دہشت گردوں کا راج تھا، جماعت اسلامی اور دیگر مذہبی جماعتیں کبھی بھی راضی نہیں ہوتی، لیکن یہاں حکومت نے ایک انیشیٹو لیا اور یہاں دہشت گردوں کے خلاف ایک مضبوط کارروائی کی، اور آج پوری دنیا سے زیادہ امن جو ہے وہ ملاکن ڈویژن میں قائم ہے۔ تو ہماری تجویز یہ ہے کہ اگر پارٹیاں جو ہے متفق نہیں ہوتی تو فوج بھی ہمارا ایک قومی ادارہ ہے، اور اس فوج کو بلا کر اس کی نگرانی میں یہ آپریشن کیا جائے تاکہ عوام سکون اور سکھ کا سانس لے سکے۔ بہت شکریہ بشیر جان صاحب، ہمیں اس صورتحال کے حوالے سے اپنا رائے اتفاق رائے جو ہے وہ رائے اپنی دینے کے لیے ناصرین وہاں گالبول بدھی عوامی نیشنل پارٹی چیکوان بشیر جان صاحب جی یہی چاہے پہ وہیں تو اتفاق رائے پیدا کرنا ضروری ہے کراچی میں امن امان قائم کرنے لائے۔ مجھے چاہوں تو اگر کا غلطی اگر کا چئی ویندی اگر کا غلطی عوامی نیشنل پارٹی جی جو آहिनि وہ تاریخ में लिखी वेंदी त उहा ग़लती उहा हूंदी त हू सिंध गवर्नमेंट में शामिल आहिनि। सिंध गवर्नमेंट में उन्हनि जी का बि ॻाल्हि न पई ॿुधी वञे। गॾोगॾु इहो बि उन्हनि जो चवणु हो त कराची खे डीवेपनाइज़ करणु तमामु ज़रूरी आहे। मुतहदा क़ौमी मूवमेंट बि इन हवाले सां मर्कज़ में हिकिड़ो बिल पेश कयो आहे, पर हू इहो था चवनि त कराची में अमन अमान क़ाइमु करण लाइ जेको आहिनि जेके बि धुरियूं आहिनि उन्हनि सां ॻाल्हियूं करणु घुरिजनि। कराची में अमन क़ाइमु थींदो त मुल्क मुआशी तरीक़े सां जेको आहिनि उहो अॻिते वधी सघंदो। नाज़रीन इहे ई असां कोशिशि कईसीं त शूज़ ऑफ धरती में कराची जी सूरत हाल ते नज़र विझी सघूं। नाज़रीन सूरत हाल अव्हां जे साम्हूं आहे। सभई पार्टीज़ जेतोणीकि इहो त चई रहियूं आहिनि त कराची में अमन क़ाइमु करण लाइ कोशिशूं वठी रहियूं आहिनि, पर सूरत हाल असांखे डिफरेंट नज़र अची रही आहे। कतलो आम जेको आहे वक़्तु बि जारी आहे, रतो छाण बि जारी आहे। नाज़रीन सूरत हाल अव्हां जे साम्हूं आहे। वधीक अव्हां बहितर जज करे था सघो। इन हवाले सां पंहिंजे मेज़बान शिराज सतार खे इजाज़त। वरी अव्हां सां मुलाक़ात थींदी सुभाणे कंहिं नए इशू हेठि। तेसीं ताईं अलावाही।